बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान में चोरों पर मोर पड़ गए। मलिक रियाज की बहरिया टाउन की जो प्रॉपर्टी है अली रियाज मलिक की, उसकी नीलामी की कहानी आज हम आपको बताएंगे कि 405 कनाल की जो ज़मीन है उसकी बड़ी अजीब व गरीब नीलामी हुई है। नामालूम लोग जो है उस नीलामी को ले उड़े हैं और पता नहीं 405 कनाल किसने खरीदी, इसका अब तक कोई मालूम नहीं हो सका। इस पर बात करेंगे और इसके अलावा पाकिस्तान के अंदर जो जश्न आज़ादी की तैयारियां हैं, जिस तरीके से इस जश्न आज़ादी के ऊपर भी एक तरह से कब्जा कर लिया गया है, उस पर भी बात करेंगे। सबसे पहले इमरान खान की जो बहनें हैं वो आज अडयाला जेल के बाहर मौजूद रहीं अपने भाई से मुलाकात करने के लिए, लेकिन एक बार फिर इमरान खान को उनकी फैमिली के किसी मेंबर के साथ मुलाकात करने की इजाज़त नहीं दी गई। उसकी वजह यही है कि इमरान खान को आइसोलेट करना, इमरान खान तक रसाई महदूद करना। मैं बार बार इस मौके के ऊपर ये बात कर रहा हूँ कि इमरान खान की सेहत से मुतालिक कोई कयास आराई तो नहीं की जा सकती, लेकिन उनके जो ज़ाती मुआलिज हैं उनसे उनका मुआयना तकरीबन कोई 6-8 महीने हो चुका है कि जो डॉक्टर आसिम हैं उनसे उनकी मुलाकात नहीं करवाई गई। क्या वजह है कि ज़ाती मुआलिज मुआयना करने की इजाज़त नहीं दी जा रही। इमरान खान की बहनों तक भी रसाई महदूद कर दी गई है और जो पैटर्न हम देखते हैं पूरी दुनिया में, उसके पैटर्न को फॉलो करते हुए आप इस चीज़ से कोई भी शक व शुबे वाली बात नहीं है कि उनके साथ कुछ भी किया जा सकता है, क्योंकि जब अवामी सपोर्ट को बज़ोर ताकत दबाया जाए, जब लोगों के ऊपर एहतजाज करने वालों के दिलों में खौफ डाला जाए, गोलियां चलाकर लोगों को शहीद किया जाए, और फिर उसके बाद जो पॉलिटिकल सारा स्पेक्ट्रम है, जो पॉलिटिकल पार्टी है, वो एक तरह से कब्जा कर ली जाए, तमाम पॉलिटिकल लीडरशिप जो है वो ऑन बोर्ड कर लिए जाए, और उसके बाद पाकिस्तान की आवाम जो है वो भी उसी तरीके से है, अदलिया को जो है वो फतह कर लिया जाए, और उसके साथ साथ सहाफ़ियों को, मीडिया की आवाज़ को दबा दिया जाए, तो फिर चीज़ें बड़ी आसान हो जाती हैं। एक ही ताकत थी जो कि इस वक्त जिसकी वजह से कुछ खौफ था पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के दिल में, कोई डर था, वो था इंटरनेशनल जो सपोर्ट थी इमरान खान की। वो इंटरनेशनल सपोर्ट इस वक्त ना इमरान खान के साथ थी, ना मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के साथ थी, लेकिन पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ने जो पाकिस्तान के अंदर और दुनिया के जो बदलते हुए, खासतौर पर खित्ते की जो बदलती हुई सूरत हाल है, उसका फायदा उठाते हुए इंटरनेशनल सपोर्ट भी हासिल कर ली है। इस वक्त डोनाल्ड ट्रंप और अमेरिका और चीन के दरमियान और अमेरिका और भारत के दरमियान जिस तरीके से तनाज़ा चल रहा है, उसके बाद मौजूदा जो रजीम है पाकिस्तान के अंदर, उनको बड़ी आसानी के साथ अमेरिका की हिमायत हासिल करने में बड़ी कामयाबी हासिल हो चुकी है और बड़ी आसानी से उन्होंने अमेरिका को अपनी सपोर्ट में ला खड़ा कर दिया गया है। और उसके बाद जब पूरी दुनिया में आप देखें, जब हिस्ट्री उठाकर देखें, जब भी कोई पॉपुलर लीडर होता है जिसके खिलाफ तमाम दुनिया इकट्ठी हो जाती है, तो फिर उसको साइड पे करना, उसको रास्ते से हटाना बड़ा आसान हो जाता है। दुनिया के कई लीडर्स हैं जिसकी मिसालें हमारे सामने मौजूद हैं। तो इसलिए इमरान खान की सेहत को लेकर नॉर्मलाइज किया जाना, उनको सामने जो है वो लोगों से मुलाकात ना करने दिया जाना, उनकी फैमिली के साथ उनकी एक्सेस को रोकना, ये किसी भी ये बहुत बड़े खदशात हैं जो कि इस वक्त हैं। इमरान खान की बहनों ने अडयाला जेल के बाहर जो है वो एहतजाज किया, लेकिन उनसे मुलाकात नहीं करने दी गई। फिर उनको गिरफ्तार किया गया और फिर एक बार फिर चक्री तक पहुंचा दिया गया, जहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप जो है वो मुकम्मल तौर पर गायब रही। इक्का दुक्का लोग जो है वो वकला वहां पर मौजूद थे, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो लोग जो कि ओहदे लिए हुए हैं, जिनके पास कमेटियां हैं, जिनके पास वजारतें हैं, वो वहां पर नजर नहीं आए। बल्कि उन लोगों के बयानात अगर आप देखें तो वो बिल्कुल इमरान खान की जो स्टेटमेंट्स हैं उसके खिलाफ है। यानी इमरान खान ने कहा कि हम ज़मीनी इलेक्शन नहीं लड़ेंगे, लेकिन पार्टी के अंदर से अब ये आवाज़ें आना शुरू हो गई हैं कि हमें ज़मीनी इलेक्शन लड़ना चाहिए। इमरान खान ने ये कहा कि हम 14 अगस्त को प्रोटेस्ट करेंगे, लेकिन सलमान अकरम राजा और आज़म स्वाति ये स्टेटमेंट दे रहे हैं कि 14 अगस्त आज़ादी का दिन है, आज़ादी के दिन जो है वो हम प्रोटेस्ट नहीं करेंगे। जश्न आज़ादी को जिस तरीके से कब्जा किया गया है, जिस तरीके से जश्न आज़ादी की तैयारियां हैं और जिस तरीके से जश्न आज़ादी को एक फौजी इवेंट बना दिया गया है, लगता ऐसा है कि 1947 में और उससे पहले ये मुस्लिम लीग, जो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की मुस्लिम लीग थी, उनकी कोई कुर्बानियां नहीं, उनकी कोई जदोजहद नहीं थी, बल्कि ये किसी फील्ड मार्शल और किसी आर्मी चीफ ने जंग लड़कर हिंदुस्तान से आज़ादी हासिल की। लेकिन सूरत हाल तो बिल्कुल बरक्स है। लेकिन फिर उसकी क्या वजह है कि इस जश्न आज़ादी को 14 अगस्त को एक बार फिर फौज के साथ रिलेट किया जा रहा है। इस्लामाबाद के अंदर परेड ग्राउंड के अंदर जो कि इस वक्त तैयारियां मुकम्मल कर दी गई हैं, वहां पर पाकिस्तान मिलिट्री की जो साजो सामान है वो रख दिया गया है, यानी मिसाइल रख दिए गए हैं। जी हमने ये मिसाइल हैं, ये जहाज हैं,
اور اس کو پبلک کے لیے اوپن کر دیا گیا ہے۔ اب یہ فوج کی جو ساکھ ہے، جو گرتی ہوئی ساکھ ہے، اس کو بحال کرنے کے لیے یہ کوششیں کی جا رہی ہیں کہ یعنی پبلک کر دیا جائے، لوگ آئیں، لوگ بچوں کے ساتھ ہیں، بچوں کی ذہن سازی ہو، بچوں کے ذہن میں وہ چیزیں ڈالی جائیں جو ہماری جنریشن، ہم سے پہلے والی جنریشن کے اندر ڈالی گئی کہ پاکستان فوج ہے تو پاکستان ہے، ورنہ پاکستان کا جو ہے وہ پتہ نہیں کیا ہو جائے گا۔ تو اس طریقے سے ایک فوج کی ساکھ کو بحال کرنے کے لیے پورے ایونٹ، جو آزادی کا جو جشن ہے، اس کو ایک طرح سے قبضہ کیا جا رہا ہے۔ یہ آزادی ہر انسان کی، ہر پاکستانی کا حق ہے، اس کو آزادی حاصل ہے کہ وہ کس طریقے سے منائے، اس کو آزادی حاصل ہے کہ وہ کیا کرے، اس کو آزادی حاصل ہے کہ وہ پاکستان کے اندر رہتے ہوئے پروٹیسٹ کرے، لیکن اس کو یہ آزادی نہیں ہے۔ اس کو صرف یہ آزادی حاصل ہے کہ وہ پاک فوج زندہ باد کا نعرہ لگائے، اس کو صرف یہ آزادی حاصل ہے کہ وہ اس وقت پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے سامنے سرنگو ہو، اس کو یہ آزادی حاصل ہے کہ وہ کچھ اپنے دماغ کے ساتھ سوچ نہیں سکتا، وہ بول نہیں سکتا، اگر بولے گا تو اس کے کانسیکوینسز ہوں گے۔ یہی نہیں، صرف ایسا ہی نہیں ہے کہ پریڈ گراؤنڈ کے اندر ہو رہا ہے، بلکہ پنجاب میں خاص طور پر کچھ لوگوں سے میری بات ہوئی ہے، وہ یہ بتاتے ہیں کہ ان کے سکولز کو یہ ڈائریکشن دی گئی ہے کہ بچوں کو اس طرح کا یونیفارم پہنا کر بھیجیں تاکہ وہ جو ہے ایونٹس جو ہیں وہ 14 اگست کے اس طریقے سے کروائے جا سکیں۔ یعنی یہ اس طرح کی چھوٹی چھوٹی خوشیاں جو کہ پاکستانیوں کی خوشیاں تھیں، اس کے اوپر بھی اب قبضہ کر لیا گیا ہے۔ اور یہ قبضہ جو ہے وہ کون ہے؟ سب سے بڑا قبضہ مافیا پاکستان کے اندر وہ لوگ ہی ہیں جو کر رہے ہیں، اور جو پاکستان میں بولتا ہے، جو بات کرتا ہے، جو سوچتا ہے، وہ غدار ہے، وہ اینٹی اسٹیٹ ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ اب آج صبح میں جب اٹھا تو میں نے اپنی ای میل ان باکس میں دیکھا کہ ٹویٹر کو میرے خلاف جو ہے، میرے اکاؤنٹ کے خلاف کچھ پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی، جو کہ میجر جنرل حفیظ الرحمان صاحب جس کے چیئرمین ہیں، پی ٹی اے نے کچھ میری ٹویٹس کو لے کر بڑی ان کو تکلیف پہنچی ہے، اور انہوں نے ٹویٹر یعنی ایکس جو ہے اس کو شکایت کی ہے کہ یہ کانٹینٹ جو ہے وہ ریموو کیا جائے۔ اب وہ کانٹینٹ ایسا ہے جس کے اندر بڑا انسان ہنسی آتی ہے کہ اس طرح کے کانٹینٹ کو آپ جو ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ وائلیشن ہے لاز کی، پاکستان کی لاز کی وائلیشن ہے۔ وہ کانٹینٹ میں آپ کو پڑھ کر سنا دیتا ہوں کہ وہ کیا کانٹینٹ ہے۔ ایک ٹویٹ جو میں نے کی، اور وہ یہ ہے کہ کیا پاک فوج کا یہ کام ہے کہ وہ ایک ایسے ایس ایچ او کی حفاظت کریں جو بھتے لیتا ہے؟ شاندانہ گلزار، یعنی یہ شاندانہ گلزار کی سٹیٹمنٹ میں نے کوٹ کی، اس کے اوپر بھی پی ٹی اے کو تکلیف شروع ہو گئی۔ پھر ایک میں نے تصویر لگائی، اور جو اشتہار تھا سی ڈی اے کا، اس پہ میں نے لکھا کہ نیب کی جانب سے عمران خان کے گھر کی نیلامی کا اشتہار، جس کے مطابق نیلامی آج ہوگی۔ اس کو یہ کہا گیا ہے کہ یہ قانون کی خلاف ورزی ہے۔ پھر ایک ویڈیو لگائی ہے فیصل کریم کنڈی کی، جو ایک انٹرویو دے رہے ہیں، اور اس انٹرویو میں فیصل کریم کنڈی یہ کہہ رہے ہیں، جو میں نے لکھا ہے اس ویڈیو کے ساتھ کیپشن دیا ہے، کہ لوگوں کی برین واشنگ کی جا رہی کہ خیبر پختونخوا میں فوجی آپریشن اس لیے کیا جا رہا ہے کیونکہ وہاں معدنیات ہیں اور فوج ان پر قبضہ کر لے گی۔ فیصل کریم کنڈی، یہ فیصل کریم کنڈی کہہ رہے ہیں، میں نہیں کہہ رہا، میں نے ان کے صرف سٹیٹمنٹ اور ویڈیو لگائی ہے، اور پی ٹی اے نے میرے اکاؤنٹ کو رپورٹ کر دیا ہے۔ تو یہ بوکھلاہٹ ہے۔ اب اس طرح کی حرکتوں سے تو کوئی نہ خاموش ہوگا، اس طرح کی حرکتوں سے تو نہ سچ دبایا جائے گا، اس طرح کی حرکتوں سے نہ ان کی عزت بحال ہوگی، لیکن وہ کہتے ہیں کہ ڈفرز ول آلویز ریمین ڈفرز، اور یہ ڈفر والی حرکتیں جو ہے وہ جاری رکھیں گے۔ بحریہ ٹاؤن ملک ریاض کے جو علی زین ملک ہیں، ان کی اور فرا گوگی کی، فرا خان کی، اس کی جو زمین ہے، اراضی ہے بنگالہ میں، ان کی کل جو ہے وہ نیلامی کی جانی تھی۔ 405 کنال ایک نیلامی تھی، اور 300 سے کچھ زائد کنال جو ہے وہ فرا گوگی کی اراضی کی نیلامی تھی۔ اب اس نیلامی جو کہ 1 بجے شروع ہوئی، وہاں پر 405 کنال کی جو اراضی تھی، اس نیلامی کی بڑی دلچسپ کہانی یہ ہے کہ اس نیلامی کو لینے والے بڈر کوئی آیا نہیں۔ پھر 3 بجے، پھر 4 بجے، پھر 5 بجے کوئی بڈر وہاں پر موجود نہیں تھا، لیکن شام کو 7 بجے پتہ چلتا ہے کہ کسی نے وہ زمین جو ہے وہ اراضی خرید لی ہے 34 لاکھ روپے کنال کی۔ اب 34 لاکھ روپے فی کنال وہاں پر، جہاں پر یہ جائیداد ہے بنگالہ کے اندر، 34 لاکھ روپے فی کنال آج سے 10 سال پہلے بھی وہاں پر نہیں ملتی تھی، وہ کروڑوں روپے کی فی کنال کی اراضی ہے، لیکن 34 لاکھ روپے فی کنال وہ بک گئی ہے۔ اور کس نے خریدی ہے، بڈر کون ہے، نو ون نوز، یہ کسی کو نہیں معلوم کہ وہ بڈر کون ہے، کہاں سے آیا۔ سارا دن کرسیاں خالی تھی، شام کو اچانک یہ بتا دیا گیا، اب نامعلوم افراد نے وہ 405 کنال جو ہے نا وہ ہڑپ لی ہے۔ پھر اس کے ساتھ جو فرا گوگی کی جائیداد تھی، اس کی تو بڈنگ ہوئی نہیں، کوئی آیا ہی نہیں۔ تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ 400 کنال کی اراضی وہ نیلام ہونی ہو پاکستان کے اندر، اور وہاں اس کو خریدنے کے لیے کوئی گیا نہ ہو؟ یعنی وہ یہ سب کچھ ایک ڈرامہ تھا، کچھ نامعلوم لوگوں کو، جو سب کو معلوم ہے، ان لوگوں نے اس زمین کو ہتھیانا تھا، اور وہ ہتھیا دی گئی ہے۔ تو یہ ساری کہانی ہے جو کہ اس وقت
पाकिस्तान के अंदर सारी चल रही है। और इस सारी सूरत हाल में मियां नवाज शरीफ साहब को कुछ लोग जो है वो लीडर बना के दोबारा से लॉन्च करने की कोशिश कर रहे हैं कि वो उनका इनकलाब दोबारा जाग चुका है, वो दोबारा से जो है वो इस वक्त जो है वो किसी नोटिफिकेशन को रोकने के चक्कर में है। असल वारदात हमेशा से यही होती है कि ये सारा मीडिया लगकर एक इशू को एक तरफ देखता है और दूसरी तरफ से कोई और वारदात डाल दी जाती है। तो लग यही रहा है कि इस वक्त कोई बड़ा देयर इज समथिंग हैपनिंग व्हिच इज कुकिंग अप, और उसके बारे में हम जल्द आपको बताएंगे। कुछ उसके बारे में भी मालूमात इकट्ठी कर रहे हैं। जैसे ही वो जो देग है वो पक जाएगी वो फिर हम आपके सामने रखेंगे। अगली वीडियो तक मुझे इजाजत दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।